इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद अब 44.5 लाख से तजावुज कर चुकी है। 3 लाख से ज़ायद अमवात हो चुकी हैं और अब तक तकरीबन 16,75,000 अफराद सेहतियाब भी हो चुके हैं। इस वक्त दुनिया में कोरोना जो सबसे ज़्यादा फैल रहा है, दुनिया के 5 ममालिक जो कि अब आलमी कोरोना हॉट स्पॉट्स हैं, यानी कि हालिया दिनों में उनमें सर फहरिस्त है अमरीका, उसके बाद अब दूसरे नंबर पर आ गया है रूस, उसके बाद है बरतानिया, ब्राज़ील उसके बाद है, और फिर भारत अब 5 मुल्कों में शामिल हो गया है जहां मरीज़ों और अमवात में इजाफा हो रहा है। और ये 5 मुल्क हैं जो मरीज़ों और अमवात में सबसे आगे हैं। इन ममालिक में पिछले 1 हफ्ते में केसेस की तादाद में तेज़ी से इजाफा हुआ है, जबकि हालिया दिनों में हमने देखा है कि इससे पहले जो आलमी हॉट स्पॉट्स थे वहाँ पे कुछ सुकून का सांस लिया जा रहा है। मिसाल के तौर पे स्पेन, इटली, फ्रांस और जर्मनी की जान में जान आई है, जहाँ यौमिया औसतन केसेस में कमी देखी जा रही है। दूसरी जानिब टर्की का बुरा हाल था, लेकिन पिछले 1 हफ्ते में नए केसेस की तादाद में वहाँ कमी आई है और तुर्की के सदर ने कारोबारी सरगर्मियों के लिए मुल्क को खोल दिया है और वहाँ को रिलैक्स कर दिया है। आलमी फ्रंट पे क्या हो रहा है पूरी दुनिया में कोरोना की ताज़ा तरीन सूरत हाल और ये नए हॉट स्पॉट्स यानी कि अमरीका, रूस, बरतानिया, ब्राज़ील और भारत, इन तमाम की सूरत हाल का आलमी सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं इस रिपोर्ट में। एक और बड़ा हॉट स्पॉट हुआ करता था टर्की, वहाँ पर अब कोरोना में किसी हद तक कमी आ रही है, काबू पाने की कोशिश हो रही है और वहाँ अब लॉकडाउन में भी बड़ी नरमी की गई है, पाबंदियों को कम करने का अमल शुरू हो गया है। टर्की में इस वक्त 1,43,000 से ज़ायद केसेस सामने आ चुके हैं, 3,952 अमवात भी हो चुकी हैं और पिछले 1 हफ्ते में वहाँ यौमिया 1700 के करीब केसेस सामने आ रहे हैं और औसतन 47 अमवात हो रही हैं। आज से 1 माह पहले यहाँ औसतन रोज़ाना 100 से ज़ायद अमवात हुआ करती थी। टर्की में इन्फेक्शन और अमवात की शरह कम हो रही है और सदर उर्दगान ने कारोबार खोलने का ऐलान कर दिया है, मगर एहतियाती तदाबीर के साथ। तुर्की एक बहुत ही दिलचस्प केस है, वहाँ पर जिस अंदाज से कोरोना फैला, फिर उस पर जिस तरह से काबू पाने की कोशिश की गई और अब जो रिलैक्सेशन हुआ है, जो लॉकडाउन में नरमी की गई है, उस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए अब इस्तांबुल जाएंगे, जहाँ पे हमारे साथ मौजूद है मुमताज़ सीनियर सहाफ़ी फैसल अजीज़ ख़ान। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल अजीज़ साहब। ये बताइएगा, बड़ा मुश्किल फ़ैसला था टर्की की हुकूमत के लिए, क्योंकि वहाँ बड़ा तेज़ी से स्प्रेड हुआ था, शुरू में कम था मामला, लेकिन उसके बाद जो कोविड था उसकी फैलाव हमने बहुत देखा, अमराज में भी बहुत ड्रामाई इजाफा हुआ था, फिर अमवात में भी, और उसके बाद फिर ये कुछ टेपर डाउन हुआ, लेकिन उसके बावजूद अपेरेंटली एक बड़ा दिलेराना फ़ैसला किया टर्की की हुकूमत ने, जब उसने कुछ रिलैक्सेशन और अच्छी खासी सिग्निफिकेंट रिलैक्सेशन देने का फ़ैसला किया। क्या मजबूर हुई थी टर्की की हुकूमत या ये कॉन्फिडेंस था कि हम काबू पा लेंगे? नहीं कामरान सर, मैं इसको बिल्कुल कॉन्फिडेंस कहूंगा और उसकी एक वजह बहुत अहम जो है वो यहाँ का हेल्थ सेक्टर है। बड़ा रोबस्ट किस्म का यहाँ हेल्थ सेक्टर है और एक बहुत अहम बात जो कल इनके हेल्थ मिनिस्टर ने भी हमें बताई कि 70% जो केसेस हैं जो अभी तक रिकवर हो चुके हैं, जो तकरीबन हमारे 1,43,000 केसेस हैं उनमें से 70% रिकवर हो चुके हैं। और कल तक के जो नंबर थे, अब आईसीयू में भी जो तादाद है जो पेशेंट्स की वो 1,000 से भी कम हो गई है। तो ये इनके हेल्थ सेक्टर जो है उस पर कभी भी इतना लोड नहीं पड़ा। इतने केसेस के बावजूद वो 60-70% से ज्यादा उनका आईसीयू बेड ऑक्यूपेंसी रेट नहीं गया और उसी वजह से वो कंट्रोल करने में भी कामयाब हुए। इस वजह से उनको कॉन्फिडेंस ये है कि अगर खुदा ना खास्ता थोड़े बहुत केसेस बढ़ते भी हैं तो वो उसको कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल गवर्नमेंट की तरफ से, प्रेसिडेंट की तरफ से ये वार्निंग जरूर दी जा रही है कि जो रूल्स सेट किए गए हैं, जो अहकाम दिए गए हैं, उनको फॉलो किया जाए, वरना इसके बाद अगर सख्ती की गई तो वो बहुत ज्यादा तो जरा एक्सप्लेन कीजिए, एक आम तुर्की का शहरी, एक आम तुर्क जो है
وہ کیسے بیہیو کر رہا ہے؟ اور اب جیسے مثال کے طور پہ یہ ریلیکسیشن دی گئی ہے یا اس سے پہلے بھی ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے کہ ایک انڈیفرنس ہے، لوگوں کو پرواہ نہیں ہے، جنرلی بالکل پرواہ نہیں تھی کورونا وغیرہ کی. ایک عام جو ترکی کا باشندہ پابندیاں ہیں تو اس پہ کتنا وہ عمل پیرا نظر آتا ہے؟ نہیں کامران صاحب، بالکل اس میں جو ہے سختی بھی ہے حکومت کی جانب سے اور لوگوں میں اویئرنیس بھی ہے. یورپ کے دوسرے ممالک کی طرح ترکی میں کبھی بھی ایک مکمل لاک ڈاؤن نہیں ہوا. ہمیشہ تھوڑی بہت چیزیں چلتی ہی رہی ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ اوپن رہی ہے، دکانیں بھی جو ضروری اشیاء کی ہیں وہ کھلی رہی ہیں، تو مکمل لاک ڈاؤن تو کبھی بھی نہیں ہوا. آپ اگر سڑکوں پہ دیکھیں ابھی آپ کو جو ہے کمپیریٹیولی ایک ہفتے 10-15 دن سے پہلے کے مقابلے میں رش زیادہ نظر آئے گا، لیکن اکثر زیادہ تر لوگ 90 سے 95% لوگ آپ کو ماسک پہنے نظر آئیں گے. تو یہ ظاہر ہے یہ لوگ نظر آ رہے ہیں. اگر آپ پبلک ٹرانسپورٹ کی بات کریں، پبلک ٹرانسپورٹ یہاں روزانہ کی بنیاد پہ چلی ہے، پیک پہ بھی چلتی رہی ہے، لیکن وہاں بھی انہوں نے جو رولز بنا دیے تھے کہ کرسیوں سیٹوں کے درمیان گیپ ہوگا، لوگ نہیں بیٹھیں گے، بغیر ماسک کے کوئی نہیں آئے گا، لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. آپ اگر ٹیکسی میں بیٹھنا چاہیں تو وہاں بھی ماسک ہوگا، آپ کو جو ہے سینیٹائزر دیا جائے گا ٹیکسی ڈرائیور کی جانب سے. تو جنرلی اسپیکنگ ظاہر ہے کچھ 19-20 تو ہوتی رہتی ہے، لیکن جنرلی اسپیکنگ یہاں لوگ رولز کو فالو کر رہے ہیں اور پھر رولز کی امپلیمنٹیشن بھی سخت ہے. اگر کوئی فالو نہیں کرتا تو اس کو پھر پنش کیا جاتا ہے. یہ بھی بتائیے کہ جب یہ ریلیکسیشن دی گئی ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ کہاں کہاں وہ ریلیکسیشن جو ہے وہ آپ کو نظر آئے گی، اور خاص طور پہ کاروبار، معیشت و تجارت کے حوالے سے؟ نہیں کامران صاحب، انڈسٹریز زیادہ تر اب کھل گئی ہیں. آٹو سیکٹر جو یہاں مینوفیکچرنگ ہے وہ شروع ہو چکی ہے دوبارہ. شاپنگ مالز بڑے جو ہیں منڈے سے وہ بھی کھل چکے ہیں. کچھ دکانیں ان میں سے کچھ بڑے سٹورز ایسے ہیں جنہوں نے خود یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ عید کے بعد 1 جون سے کھولیں گے، لیکن بڑے مالز کھل گئے. ریسٹورینٹس ابھی نہیں کھلے ہیں. ریسٹورینٹس کو کھولنے کے لیے انہوں نے کچھ نئی گائیڈ لائنز بھی ایشو کر دی ہیں جو کہ عید کے بعد ہی کھولے جائیں گے، اور اس میں بھی ایک سوشل ڈسٹینسنگ کا جو ہے ایک کانسیپٹ رہے گا. اس کے علاوہ جو جیسے ابھی آپ نے بتایا باربر شاپس جو ہیں، حجام کی دکانیں وہ بھی کھول دی گئی ہیں، لیکن وہ اپنی کیپیسٹی کے تقریباً ہاف پہ کام کر رہے ہیں، آن اپوائنٹمنٹ ہی کام مساجد کر رہے کی ہیں. کیا کیفیت ہے فیصل علی صاحب؟ جی. مساجد کی کیا کیفیت ہے؟ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے، ظاہر ہے کہ ترکی مسلمان ملک ہے، وہاں مساجد میں کیا اس وقت پابندیاں ہیں؟ مساجد کامران صاحب ابھی تک بند ہیں. جو 16 مارچ کو بند کی گئی تھی مساجد ابھی تک نہیں کھلی ہیں. اذان ضرور ہوتی ہے لیکن باجماعت نماز کا اہتمام نہیں کیا جاتا. مساجد کھلی ضرور ہوتی ہیں کچھ کہ اگر کوئی انڈیویجول آتے جاتے وہاں نماز پڑھنا جائے، لیکن باجماعت نماز یا تراویح اس دفعہ بالکل نہیں ہوئی ہے، اور عید کی نماز بھی غالباً اس دفعہ جماعت سے مساجد میں ادا نہیں کی جائے گی. اور ابھی ان کی مساجد کے بارے میں یا جو اور دوسرے مذاہب کی عبادت گاہیں ہیں ان کے بارے میں بھی کھولنے کا بھی کوئی اعلان نہیں کیا گیا. ترکی میں انٹر سٹی ٹریول کی کیا پوزیشن ہے؟ ایک شہر سے دوسرے شہر میں جانا، ڈومیسٹک فلائٹس وغیرہ، یا پھر یورپ میں تو آنا جانا ابھی نہیں ہو رہا ہوگا کیونکہ بند ہیں بارڈرز. جی کامران صاحب، 31 شہروں پہ انہوں نے پہلے ایک وہ کرفیو اس طرح لگا دیا تھا کہ نہ شہروں میں آ سکتے تھے نہ جا سکتے تھے، لیکن اب آہستہ آہستہ اس ہفتے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کھلنا شروع ہو گئے ہیں. اس مہینے کے آخر میں ڈومیسٹک ٹریول کی اجازت دے دی جائے گی. ابھی بھی بڑا ریسٹرکٹڈ قسم کا جو بھی ایسینشیل ٹریول ہوتا تھا تو پھر وہ گورنمنٹ کی اجازت لے کے جانا پڑتا تھا. بہت بہت شکریہ. استنبول سے ترکی کا پورا احوال ہم دیکھ رہے تھے. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے. فیصلہ ہو گیا امتحانات کے بغیر اگلی کلاس میں ترقی ہوگی. پاکستان کے تعلیمی نظام کے حوالے سے آج بہرحال یہ مقبسہ ختم ہوا ہے. اس پر تفصیل سے بات کریں گے چھوٹے سے وقت کے بعد. ویلکم بیک. پاکستان میں 9ویں سے لے کے 12ویں جماعت تک کے طالب علموں کو بنا امتحان کس طرح سے اگلی جماعتوں میں پروموٹ کیا جائے گا، اس پر وفاقی حکومت نے آج ایک پالیسی کا اعلان کر دیا، اور اس حوالے سے تمام صوبائی وزرائے تعلیم کا اجلاس ہوا، جس کے بعد وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے میڈیا کو اس قومی پالیسی سے آگاہ کیا. جو سٹوڈنٹس کلاس 9 میں ہیں اور 11 میں ہیں ان کا امتحان نہیں ہوگا، وہ پروموٹ ہو جائیں. اگلے سال جب وہ اپنے 10ویں کا اور 12ویں کا امتحان دیں گے تو اس کا جو رزلٹ ہے اس کی بنیاد پہ ان کے جو پچھلے سال کے نمبر ہیں وہ کیلکولیٹ کر لیے جائیں. جنہوں نے اپنے کلاس 9 کے اور کلاس 11 کے سارے مضمون پاس کیے ہوئے ہیں ان کو پروموٹ کر دیا جائے. جن کو 9ویں اور 11ویں کی بنیاد پہ پروموٹ کیا جا رہا ہے ان کے نمبروں میں 3% اضافہ کر دیا جائے. ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جو کہ 40% سبجیکٹس میں فیل ہو چکے ہیں 9ویں میں اور 11ویں میں، ان کو پاسنگ مارکس دے دیے جائیں گے. ایسے لوگ جو کہ اپنے 11ویں کے امتحان پہ سیٹسفائیڈ نہیں ہیں
एक कैटेगरी ये होगी। दूसरी कैटेगरी ये थी कि जिन लोगों ने 11वीं का इम्तिहान नहीं दिया था लेकिन वो कंपोजिट इम्तिहान दे रहे थे 12वीं का। तीसरी कैटेगरी वो थी जो चंद मज़ामीन में इम्तिहान देना चाहते थे। और चौथी कैटेगरी उनकी है जो 40% से ज़्यादा मज़ामीन में फेल हो गए। इन 4 कैटेगरीज के लिए हमने फैसला किया है कि एक स्पेशल इम्तिहान लिया जाएगा। ये इम्तिहान सितंबर और नवंबर के दरमियान लिया जा सकता है। हफ्ते वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान भर में 9वीं से लेकर 12वीं जमात तक के बोर्ड के इम्तहानात मनसूख करने और तालिब इल्मों को अगली जमातों में इसी अंदाज में प्रमोट करने का ऐलान किया था, मगर ये पॉलिसी और इसके तरीक़ाकार और इसका तमाम मामला इसकी बुनियाद क्या होगी ये वाज़ेह नहीं था और इसमें इबहाम बाकी था और इस पर यकीनन फिर तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आए थे। ख़ासतौर पर हुकूमत सिंध की जानिब से आज वफाकी हुकूमत की जानिब से पॉलिसी को वाज़ेह किया गया है। सिंध हुकूमत ने भी आज ऐलान किया है कि बोर्ड के इम्तहानात मनसूख कर दिए जाएंगे, जिसके बाद सिंध में मैट्रिक और इंटर के पर्चे नहीं होंगे और तलबा को प्रमोट किया जाएगा। परसों वज़ीर तालीम सईद गनी ने बताया था कि तलबा को अगली जमात में प्रमोट करने के लिए कानून में तब्दीली की जाएगी। बच्चों की तालीम व तदरीस से मुताल्लिक़ उनका मौक़िफ़ था कि स्कूल को बंद नहीं रखा जा सकता। कुछ दिनों में ऑनलाइन तालीमी निज़ाम का ऐलान किया जाएगा और इस हवाले से क्या वाकई कोई मरबूत प्लान मज़ीद बना है हुकूमत सिंध ने और अब उसका मौक़िफ़ क्या है आज की पॉलिसी के हवाले से, इस पर बात करने के लिए हमने दावत दी है सिंध के सूबाई वज़ीर तालीम जनाब सईद गनी को ही। बहुत बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। तसल्ली है आपकी मुकम्मल आज जो पॉलिसी हुई है, आपको कोई इबहाम इसमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि एक आम शहरी के लिए तो ये थोड़ी सी डेंस है, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, उसको समझने में थोड़ा सा वक्त लगेगा, मगर आप इस बारे में बिल्कुल क्लियर हैं, हुकूमत सिंध बिल्कुल क्लियर है और ये ट्रांसपेरेंट है पूरा मामला। जी खान साहब, हमने पहली जमात से 8वीं जमात तक का तो पहले अनाउंस कर दिया था, चूँकि उसके अंदर ये बोर्ड्स इन्वॉल्व नहीं थे, ये फ़ैसला स्कूलों ने करना था, वो फ़ैसला हम कर चुके थे। और हमारे यहाँ जो स्टीयरिंग कमेटी बनी हुई है एजुकेशन पर, जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स और माहिरीन शामिल हैं, तो उसमें जो एग्ज़ामिनेशन बोर्ड्स के चेयरमैन्स हैं और हमारे 3 सेक्रेटरीज़ हैं, जिसमें एक सेक्रेटरी स्कूल्स, एक सेक्रेटरी कॉलेजेस और एक तीसरे हैं सेक्रेटरी यूनिवर्सिटीज़ एंड बोर्ड्स, उन तमाम लोगों पर मुश्तमिल एक कमेटी थी। उस कमेटी ने इस पर काफ़ी काम किया और जो कुछ प्रॉब्लम्स नज़र आ रही थी उसको उन्होंने रिज़ॉल्व किया और उसके बाद एक और मज़ीद मीटिंग कल उन्होंने करनी है। और अभी भी इसके अंदर कुछ छोटी छोटी चीज़ें ऐसी ज़रूर हैं जो अभी हल तलब हैं, उनको हम हल कर लेंगे, लेकिन उसूली तौर पर जो फेडरल गवर्नमेंट ने ऐलान किया है या जो हमने किया है वो उस पर कोई ज़्यादा प्रॉब्लम हमें नहीं है। एक चीज़ थी जिसकी हमने निशानदेही की थी कि बोर्ड्स के एग्ज़ाम्स में अपेयर होने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम कानून के मुताबिक बग़ैर इम्तिहान के प्रोमोट नहीं कर सकते हैं, तो वो कानून में हमें कुछ तब्दीली करनी पड़ेगी और वो हम अभी ज़ाहिर है कि उसको प्रोसेस कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी एंड बोर्ड्स डिपार्टमेंट जो है वो ये समरी बनाएंगे और फिर हम उसको अगर असम्बली होगी तो शायद तरमीम कर लेंगे, अगर नहीं होगी तो गवर्नर के थ्रू ऑर्डिनेंस कराएंगे और वो तरमीम भी करके कानूनी रास्ता भी हम तलाश करें। फरमाइएगा फिर कि ये 9वीं की क्लास वाले जो हैं ये 10वीं में कैसे जाएंगे? जी, ये एक बड़ा दिलचस्प सवाल है आपका, इसलिए कि जो 10वीं में है, 11वीं में है, 12वीं में है, उनका हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद है। मुख्तलिफ बोर्ड्स में वो अपेयर होते रहे, उसकी असेसमेंट ज़्यादा आसान है। लेकिन 9वीं जमात का जो तालिब इल्म है उसका कोई रिकॉर्ड हमारे पास किसी बोर्ड में मौजूद नहीं है, चूँकि वो स्कूल से अभी 9th जमात में एग्ज़ाम देने आ रहे हैं बोर्ड का। तो उनके लिए तो हम अभी उनको फ़िलहाल प्रोमोट कर देंगे, अगली क्लास में ले जाएंगे, उसकी कोई परसेंटेज फ़िलहाल नहीं होगी। और अगर वो आगे चलकर जो मैंने आपको बताया ना कि एक मीटिंग हमने कल करनी है, उसके अंदर कुछ जो इश्यूज़ हैं जो भी हल तलब हैं, उसमें हम ये देखेंगे कि 9वीं जमात का जो स्टूडेंट है जिसको हम प्रोमोट कर रहे हैं उसको हम किस तरह से कोई ऐसा रास्ता निकालें जिससे अगर उसकी ख्वाहिश हो कि वो 9th में एग्ज़ाम्स दे और उन पेपर्स के अंदर नंबर्स ले और फिर आगे जाकर कुछ चीज़ें बेहतर करने की कोशिश करे, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो मुख्तलिफ ऑप्शन हमारे पास हैं, लेकिन ये एक मसला है जो 3-4 हल तलब चीज़ों में से एक ये है। दूसरा एक मसला हमारे साथ ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं जो प्राइवेट एग्ज़ाम देते हैं वो चूँकि किसी स्कूल में नहीं बैठते, किसी कॉलेज में नहीं जाते, वो आप कैम्ब्रिज स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं, पढ़ाई करते हैं और ये दूसरे स्टूडेंट्स की भी? नहीं खासा, हमारे पास मैट्रिक में भी और इंटरमीडिएट में भी कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो स्कूल में नहीं पढ़ते, प्राइवेट जॉब कर रहे होते हैं, कोई काम कर रहे होते हैं, लेकिन वो प्राइवेट एग्जामिनेशन, प्राइवेट कैंडिडेट के तौर पे अपेयर होते हैं इम्तिहानात में।
تو ان کا بھی ہمارے لیے ایک مسئلہ ہے، چونکہ ان کی کوئی ریکارڈ کسی کالج اسکول میں نہیں ہوتا، تو ان کو ہم کس طرح سے ٹیکل کریں گے اس کا بھی ایک میکانزم ہم ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کا راستہ بھی ہم نکال لیں گے۔ کچھ چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی جو حل طلب ہے، لیکن مجموعی طور پر پروموٹ کرنے پر اتفاق ہے، ساری چیزیں ٹھیک ہیں، قانون میں ترمیم کر لیں گے، اور کوشش صرف یہی ہے کہ بچوں کو کسی طرح سے جو پریشانی رہی ہے، جو ایک انسرٹنٹی کی سچویشن تھی کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، اس سے نکالنے کے لیے اقدام کیا۔ اور کیمبرج سے بھی سارٹ آؤٹ ہوئے ایشوز، اس میں کلیئرٹی ہے سعید غنی صاحب؟ جی دیکھیں، کیمبرج نے بھی یہی کیا ہے کہ انہوں نے ان کے جو ایگزامس ابھی ہونے تھے مئی جون میں، وہ انہوں نے منسوخ کر دیے، اور انہوں نے اسکولز کو کہا ہے کہ ان کی اپنی جو اسسمنٹ ہے اس کی بنیاد پر وہ ان کے جو گریڈز ہیں وہ بھیجیں گے کیمبرج کو، اس کے مطابق وہ ہو جائے گا۔ لیکن ایک آپشن انہوں نے دیا ضرور بچوں کو ہے کہ جو بچے مزید امپروو کرنا چاہتے ہیں اپنے گریڈز کو، تو نومبر میں جو ان کے ایگزامس ہونے ہیں وہ اس میں دوبارہ اپیئر ہو سکتے ہیں۔ تو ایک طرح سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی زیادہ اس میں بھی کوئی کنفیوژن ہے، اس میں بھی کافی کلیئرٹی ہے، لیکن یہ چونکہ چیزیں پہلی مرتبہ ہو رہی ہیں، تاریخ میں کبھی ہوئی نہیں ہے اس طرح سے، تو کچھ مسائل ضرور ہیں، مشکلات ضرور ہیں، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ ان کو منیمائز کریں تاکہ تمام کے تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کسی طرح سے کمفرٹیبل ہو جائیں اور آگے اپنی پڑھائی پر توجہ دیں۔ اچھا سعید صاحب، ایک اور چیز بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے کہ جو لوگ پروفیشنل کالجز میں، یونیورسٹیز میں جائیں گے انٹرمیڈیٹ کے بعد، یقیناً جو انٹر کے ریزلٹس ہوتے ہیں اس کا ایک ویٹیج ہوتی ہے، پھر وہ اپنے ٹیسٹ لیتے ہیں تمام پروفیشنل انسٹیٹیوشنز، تو اس دفعہ تو وہ ایگزام ہی نہیں ہوگا، اس ویٹیج کی پھر کیا ویلیو ہوگی؟ تو اس پروسیس کو ری ڈیفائن کیا جائے گا کہ پروفیشنل کالجز میں اور یونیورسٹیز میں جو ایڈمیشنز ہوں وہ اب وہ اس کا جو ویٹیج پریویس ایگزامز کا ہے وہ تو اتنا ویلڈ نہیں ہے۔ دیکھیں، ایک تو جو 11ویں جماعت کے ایگزامس ہوئے ہیں تو اس میں تو کچھ نہ کچھ ہمارے پاس اسسمنٹ کرنے کے لیے چیزیں موجود ہیں، بچوں نے ایگزام دیے ہیں، ان کے کچھ مارکس ہیں، اور اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتنے قابل ہیں یا کتنے برے ہیں۔ اس کی بنیاد پہ ان کو پروموٹ کر رہے ہیں ہم 12ویں جماعت میں، جو 12ویں سے وہ آگے نکل جائیں گے۔ اب یونیورسٹیز کے ساتھ بھی ہم آن بورڈ ہیں، ہمارے جو سیکرٹری یونیورسٹیز اینڈ بورڈز ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ اس کا حصہ ہیں ہماری اس کمیٹی میں، اور HEC کے ساتھ بھی ہم رابطے میں ہیں۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ جتنے پروفیشنل کالجز ہیں، جو میڈیکل کالج ہوں، انجینئرنگ ہوں یا کوئی اور ہوں، ان کے اپنے ٹیسٹ ہوتے ہیں ایڈمیشن کے لیے۔ اچھا، اس میں آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ کچھ منیمم انہوں نے ایک کرائٹیریا رکھا ہوتا ہے کہ اتنی پرسنٹیج ہوگی تو بچہ اپیئر ہو سکتا ہے، اس کو ہم نے کور کرنے کی جو کوشش کی، ابھی آپ بتا بھی رہے تھے، جو فیڈرل ہمارے منسٹر ہیں شفقت محمود صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم 3% جو ہے مارکس بچوں کو اضافی دے رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ بچے ہوتے ہیں جو بہت پہلے سال میں ان کی پرسنٹیج کم ہوتی ہے، پھر وہ اٹیمپٹ کرتے ہیں، ایفرٹس کرتے ہیں اور پرسنٹیج انکریز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو جو ہم نے اسٹڈی کی، جو چیزوں کو دیکھا، تو لگ بھگ 3-4% ہی اتنی بنتی ہے جو موسٹلی لوگ جو اپنی انکریز کر جاتے ہیں۔ تو 3% اضافہ ہم ان کو کر کے دے رہے ہیں، لیکن ہم پھر بھی کوشش کریں گے کہ اگر کوئی اور پرابلم بھی آ رہا ہو تو یونیورسٹیز کے ساتھ اور ان کو میں جو ہمارے پروفیشنل کالجز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر ان ایشوز کو بھی ہم سارٹ آؤٹ کر لیں گے، لیکن بنیادی طور پر ان کے اپنے ایگزامس ہوتے ہیں ایڈمیشنز کے لیے، وہ بچوں کو پاس کرنا ضروری ہوگا، وہ جب کلیئر کریں گے تو اس کے بعد ان کا ایڈمیشن اس میں ہوگا۔ یقیناً۔ اچھا، ایک بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے گزشتہ دنوں کی اور اس سے پہلے بھی کی تھی کہ یہ جو اتنا بڑا گیپ آ رہا ہے، 4.5 مہینے کا ایک ہمارا اسٹڈیز کا گیپ ہے، تعلیم تدریس کا گیپ ہے، دنیا میں اس کو فل ان کیا گیا ہے آن لائن ایجوکیشن کے ذریعے، اور ہمارے یہاں بھی جہاں کچھ جگہ پہ ایسا ہوا ہے، مگر بہت ہی کم ہے۔ یہ کیا آپ کے ذہن میں ہے اور اب تک اس پہ کیا کچھ ہو چکا ہے؟ آپ نے اس پہ کیا کام کیا ہے حکومت سندھ نے، ہمارے محکمہ تعلیم نے، کہ ہم آن لائن ایجوکیشن کے ذریعے کچھ ری پلانش کریں اور یہ جو ہمارا گیپ ہوا ہے اس میں کچھ نہ کچھ تو ہم اس خلا کو پورا کرنے کی کوشش کریں؟ خان صاحب دیکھیں، ایک تو یہ ہے نا کہ جو پچھلے 2.5-3 مہینے ہمارے ضائع ہوئے ہیں بچوں کے، اور کچھ یہ ہے کہ 1-2 مہینے شاید آگے ہوں گے، لیکن یقین سے اس وقت بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اگلے مزید کتنے ماہ تک یہ صورتحال برقرار رہے گی۔ خدا نہ خواستہ اگر یہ کرونا کی صورتحال زیادہ خراب ہوتی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید اور کئی ماہ تک ہمیں اسکول جو ہے وہ نہیں کھولنے پڑیں گے، اور اس لیے ہمیں یہ لگتا ہے کہ یہ جو حالات ہیں جو تبدیل ہوئی، پوری دنیا تبدیل ہو گئی ہے، ان بدلتے ہوئے حالات میں نہ صرف ہمیں اپنا طرز زندگی بدلنا ہے بلکہ شاید بچوں کی جو تعلیم کا طریقہ کار ہے اس میں بھی بہت ساری تبدیلیاں لانی ہیں۔ ہم نے بہت ساری چیزوں پر کام کیا ہے، جس میں آن لائن، بالکل آپ نے کہا وہ پوری دنیا میں ہو رہا ہے، لیکن آن لائن جو تعلیم ہے وہ بہت کم اسکول ہیں، جو بڑے اسکول ہیں صرف وہی یہ کام کر سکتے ہیں، اس پر ہم کر رہے ہیں۔
اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ جو پرابلم سب سے بڑا آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جو دیہی آبادیاں ہیں، جو بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر انٹرنیٹ کی سہولت میسر نہیں ہے، سگنلز اس قابل نہیں ہے کہ ہم بچوں کو آن لائن پڑھا سکیں، یا ہمارے جو اساتذہ ہیں ان کے اندر بھی اتنی شاید ان کی ٹریننگ نہیں ہے کہ وہ اس طرح سے تعلیم بچوں کو دے سکیں. تو ہم مختلف ماڈلز پر کام کر رہے ہیں. ایک تو آن لائن تعلیم کا جو دائرہ ہے اس کو بڑھانے کے لیے ہم ٹیلی کام کمپنیز کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں کہ وہ اپنا نیٹ ورک کتنا بڑھا سکتے ہیں تاکہ میکسیمم ایریا کو ہم کور کر لیں. اس کے ساتھ ساتھ آف لائن کچھ ایپس ہیں جس کو ہم شاید استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو استعمال کریں، جہاں اگر نیٹ ورک نہیں بھی چل رہا تب بھی وہ ایپس جو ہیں وہ استعمال ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ ایف ایم ریڈیو جو چینل ہے اس کی ایک فیسلٹی ہے جس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں. ہم ان کے ساتھ بھی بات چیت کر رہے ہیں. بہت یقیناً اللہ کرے اس پہ کوئی کامیابی ہو. بہت بہت شکریہ جناب سعید ولی، صوبائی وزیر تعلیم ہمارے ساتھ ہے. کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں خبروں، تبصروں اور تجزیات پر مبنی پاکستان کا سب سے معتبر نیوز شو دنیا، کامران خان کے ساتھ. عجیب بات ہے اور انتہائی تشویشناک بھی کہ عالمی ادارے ہوں یا دنیا کے چوٹی کے سائنسداں، وائرولوجسٹ یا بہت ہی چوٹی کے میڈیکل ڈاکٹر، کوئی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ کرونا کا زور کب ٹوٹے گا. یہ بھی طے ہے کہ کرونا ویکسین سینکڑوں تجزیاتی مراحل اور اب بھی برسوں دور ہے کہ ہمارے پاس ایک کامیاب ویکسین آ جائے جس سے کہ کرونا روکا جا سکے اور کرونا کا علاج ہو سکے. گویا نہ لاک ڈاؤن اس مسئلے کا حل ہے اور نہ ہی کرفیو سے کرونا کو قید کیا جا سکتا ہے. اب پوری دنیا کو صرف احساس ذمہ داری کے ساتھ کرونا کے ساتھ جینا ہوگا. معمول کے بجائے اب کرونا کلچر کی طرز زندگی اپنانی ہوگی. اب وقت آ گیا ہے کرونا کلچر کا رہن سہن اور طور طریقے بدل کر اس چیلنج کا مقابلہ کرنا ہوگا. پوری دنیا میں یہ سوچ سرایت کر چکی ہے کہ بندش اور لاک ڈاؤن کرونا کا حل نہیں ہے بلکہ احتیاط ہی اس کو شکست دی جا سکتی ہے. امریکی ریاست وسکانسن کی سپریم کورٹ نے لاک ڈاؤن کو کل غیر قانونی قرار دے دیا اور اپنے اس تاریخی فیصلے میں لکھا کہ ریاست کو اختیار نہیں ہے کہ شہریوں کی نقل و حرکت اور روزگار پر پابندی لگائے. آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی، جس نے کہ اس معاملے کا خود نوٹس لیا ہوا ہے، لاک ڈاؤن کے حوالے سے اپنے تحفظات کا اظہار گزشتہ سماعت میں کیا تھا اور حکومت کو کئی ہدایات جاری کی تھی. گو کہ امریکی ریاست وسکانسن کی سپریم کورٹ کی طرح سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے لاک ڈاؤن کی توسیع کو مسترد تو نہیں کیا تھا، مگر اس حوالے سے سپریم کورٹ کچھ اسی خیالات کی ترجمانی کر رہی تھی جس کی ریفلیکشن آج ہم نے وسکانسن کی سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے میں دیکھی. دوسری جانب لوگوں کا صبر کا پیمانہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے لبریز ہوتا نظر آ رہا ہے. ہر شہر، دنیا کے ہر ملک اور اس کے ہر شہر کی الگ کہانی ہے اور الگ انداز سے لوگ جو ہیں اس پر اپنے رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں، مگر کہیں بھی لوگ اطمینان اور سکون کے ساتھ لاک ڈاؤن اب سہنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس سلسلے میں آج ایک بہت ہی قابل ذکر بلکہ تشویشناک ڈیولپمنٹ ہوئی امریکہ کی ریاست ٹیکساس میں، جہاں پر چھوٹے تاجر لاک ڈاؤن کے خلاف ہتھیار اٹھائے مسلح جلوس نکالنے پہ مجبور ہو گئے اور ٹیکساس میں دکانداروں نے ہتھیار اٹھا لیا اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب وہ کاروبار پہ بندش کو قبول نہیں کریں گے اور یہ ان کا آئینی حق ہے کہ ان کو اختیار حاصل ہے کہ وہ دکان کھولیں یا دکان کو بند کریں. باٹم لائن یہ ہے کہ پوری دنیا سمجھ چکی ہے کہ کرونا سے فوری چھٹکارا ممکن نہیں ہے، اور فوری چھٹکارا ممکن نہیں ہے یہ عوامی تاثر نہیں ہے بلکہ دنیا کو باقاعدہ ماہرین نے اور عالمی اداروں نے بتا دیا ہے کہ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ کرونا بہت جلد کم ہونے والا ہے، زور ٹوٹنے والا ہے یا ختم ہونے والا ہے. WHO یعنی عالمی ادارہ صحت کے ایمرجنسی پروگرام کے سربراہ مائک ریان نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ شاید کرونا کبھی بھی ختم نہ ہو. یہ ایک طویل سفر ہے، ہمیں ایڈز کی طرح سے کرونا سے بھی خود کو بچنا ہوگا. ہو چاہے ادارہ ہو چاہے ملک ہو، اس تاثر کو بھول جائے، اس سے امید کو ختم کر دے کہ بہت جلد کرونا کا زور ٹوٹ سکتا ہے یا کرونا ختم ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی ایک بڑی تشویشناک خبر ہے کہ کرونا کے لیے کوئی ایک سکسیسفل ویکسین بھی ابھی فوری طور پہ آئندہ چند مہینوں میں بلکہ بعض لوگ کہتے ہیں آئندہ 1 سال میں بھی ناممکن ہے. برطانیہ کے چیف سائنٹیفک ایڈوائزر
سر پیٹرک والانس کا کہنا ہے کہ کوئی بھی ویکسین بنانے کی گارنٹی نہیں دے سکتا. یہ نہایت مشکل کام ہے. جب تک ویکسین ہاتھ میں نہ آ جائے تب تک کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. You can never guarantee that you're going to get a vaccine. It's a tough thing to do. I will say there's been great progress made, though. There is a number of vaccine programs around the world which are progressing. There are a number in the clinic now. So far, so good. And so I think the chances are a bit higher than they were that you get a vaccine, but you never know until you've got one. اور یہی بات اب دنیا میں زور دے کے کہی جا رہی ہے. امریکہ میں بھی کرونا ویکسین پر تحقیقات کرنے والے ادارے کے سابق سربراہ ڈاکٹر رک برائٹ نے امریکی کانگریس میں یہ بیان دے کے تہلکہ مچا دیا، جس میں انہوں نے صاف کہا کہ واضح منصوبہ بندی پر عمل نہ کیا گیا تو 2020 جدید تاریخ کا سیاہ ترین موسم سرما ہوگا امریکہ کے لیے، اور یقیناً اس سے ان تمام امیدوں پر اور ان خیالات پہ یہ برف پڑ گئی کہ بہت جلد کرونا کے حوالے سے کوئی بریک تھرو ہونے والا ہے. اور بہت ہی واضح الفاظ میں امریکہ کے ٹاپ سائنٹسٹ نے کہہ دیا کہ اس طرح کی منصوبہ بندی اگر یہی جاری رہی تو جو آنے والا موسم سرما ہے وہ بدترین موسم سرما، خطرناک ترین موسم سرما ہوگا امریکہ میں. We are facing a highly transmissible and deadly virus which not only claims lives but also disrupts the very foundations of our society. The American healthcare system is being taxed to the limit. Our economy is spiraling downward. People are getting restless to leave their homes, and we have to make critical decisions on how to balance the economy and science. Our window of opportunity is closing. If we fail to improve our response now based on science, I fear the pandemic will get worse and be prolonged. Without better planning, 2020 could be the darkest winter in modern history. یونیسیف کے چیف آف ہیلتھ ڈاکٹر اسٹیفن پیٹرسن نے برطانوی اخبار ڈیلی ٹیلی گراف میں کہا کہ اندھا دھند لاک ڈاؤن وائرس کے خلاف مؤثر طریقہ کار نہیں. انہوں نے کہا کہ مجھے تشویش اس بات پر ہے کہ ریاستیں اپنی مقامی صورتحال کو مد نظر رکھے اور اس کو مد نظر رکھے بغیر دوسرے ممالک کے لاک ڈاؤن اور پابندیوں کی نقل کر رہی ہیں. یونیسیف کے چیف آف ہیلتھ کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن کا مقصد لوگوں کو قید کرنا نہیں بلکہ کورونا کو محدود ہونا چاہیے. لاک ڈاؤن سے غربت اور غذائی قلت بڑھے گی جو مزید بیماریاں اور ہلاکتیں لائے گی. یہ وہ مختلف ویوز ہیں سامنے آ رہے ہیں. بنیادی بات یہ ہے کہ کورونا سے چھٹکارا فی الحال ممکن نہیں ہے. کورونا کا زور کب ٹوٹے گا کوئی نہیں کہہ سکتا. کورونا کا حتمی علاج ویکسین کب آئے گی اس کے بارے میں بھی کچھ کوئی بات نہیں کہی جا سکتی. کسی کو الہام نہیں ہو سکتا اس وقت کہ یہ کورونا کا انجام کب اور کہاں ہوگا. اور یہ وہ صورتحال ہے جس نے اس سوچ کو مزید بڑھاوا دیا ہے کہ اب ہمیں کرونا کے ساتھ جینا ہوگا، ہمیں کرونا کا طرز زندگی اپنانا ہوگا. اور اس کے ساتھ ہی جیسے آپ نے دیکھا یونیسیف کہتی ہے کہ لاک ڈاؤن لوگوں کو گھروں میں قید کر دینا اس مسئلے کا حل نہیں ہے. ویسے بھی اب عدالتیں اس سلسلے میں متحرک ہے اور امریکہ کی ریاستی سپریم کورٹ جو ہے معاف کیجیے گا وہ ایک بہت ہی تاریخی فیصلہ کل دے چکی ہے جس میں اس نے اسے غیر آئینی قرار دے دیا ہے کہ لوگوں کو گھر پہ بند کر دیا جائے اور قانون پسند شہریوں کو ان کے روزگار پر نہ جانے دیا جائے. بہت ہی مشکل صورتحال ہے مگر اس پہ بات کرنے کے لیے ہم جائیں گے کنیکٹیکٹ جہاں پر ممتاز وائرولوجسٹ اور اسپیشلسٹ ہمارے ساتھ ایک بار پھر موجود ہیں ڈاکٹر سعد عمر. اس سے پہلے بھی ہمیں جوائن کیا ڈاکٹر صاحب نے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یہ پورا ہم نے آپ کے سامنے گفتگو کی اپنے ناظرین کے سامنے. گویا کہ اب دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جیسے وہ ڈائبٹیز کے ساتھ رہتے ہیں یا جیسے کہ وہ دوسرے دائمی مرضوں کے ساتھ رہتے ہیں یا جو دوسرے جو وائرس ہے ان کے ساتھ جیتے ہیں، اب ہمیں کرونا کے ساتھ زندگی گزارنی ہے. اب اس راستے پہ ہمیں چلنا ہوگا. خالی لوگوں کو گھروں میں لاک ڈاؤن میں بند کر دینے سے یہ مسئلہ تو اب حل تو ہونے والا نہیں ہے. نہ ہی ہمیں پتہ ہے کہ 1 مہینے کے کرفیو سے کام بن جائے گا یا 2 مہینے کے کرفیو سے کام بن جائے گا. اور وہ جگہیں جہاں پہ بند کر کے حالات میں بہتری ہوئی تھی، ساؤتھ کوریا، ہانگ کانگ، چائنا، وہاں پہ اب سیکنڈ ویو کی بات شروع ہو گئی ہے. جی کامران صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ مستقل حل نہیں ہے لاک ڈاؤن. لیکن جو لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی جس کو ایڈوائز کیا گیا تھا، جو حکومتوں کو، جو عالمی ادارہ صحت نے بھی کیا تھا، وہ اس لیے کیا گیا تھا کہ آپ اس وقت کو استعمال کریں اور اپنی ٹیسٹنگ کیپیسٹی کو، اپنی ٹریسنگ کیپیسٹی کو، کوارنٹین کو، اس کو بیف اپ کریں. تو اس کے بعد
चूंकि ये मुस्तकिल हल नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता खोलना बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन जिस तरह से खोला जाए और जिस तरीके से जिस खित्तों में खोला जाए वो इम्पोर्टेंट है। जिस तरह कोरिया में उन्होंने शुरू में कंट्रोल किया था, अभी भी जब उन्होंने खोला, आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें खोली, लेकिन चूंकि उनका सर्वेलेंस सिस्टम अच्छा था तो उन्होंने जो नए केसेस हैं उनको जल्दी पकड़ लिया। तो इस तरह के मुल्कों में जहाँ पे शुरू का जो लॉकडाउन होता है उसमें आप अपनी टेस्टिंग और पब्लिक हेल्थ कैपेसिटी बढ़ाते हैं, तो जो नई नेक्स्ट वेव आती है उसको भी आप दुरुस्त तरीके से उसका सामना करते हैं। लेकिन सख्त भी होनी चाहिए ना डॉक्टर साहब। साउथ कोरिया में सख्त है, हांगकांग में सख्त है और दुनिया के दूसरे मुल्कों में सख्त है, मगर दुनिया के 100 के करीब मुल्क ऐसे हैं जिनके पास सख्त ही नहीं है कि वो अब कोरोना से लड़ते रहें और एक जो है वो एक हाइड एंड सीक का खेल जो है वो रियासत जो है वो कोरोना के साथ खेलती रहे और इस दौरान लोग बंद रहें, बिजनेसेस चले नहीं, इकॉनमी चले नहीं, गवर्नमेंट के रेवेन्यूज़ अर्न ना हो, और जाहिर है कि जब लोग घर पे होंगे तो इकॉनमी चलेगी नहीं, रेवेन्यूज़ आएंगे नहीं, और पाकिस्तान जैसे मुल्क तो वो तो फिर खुदा न खास्ता सकम कर जाएंगे इस पूरे माहौल में। तो बहरहाल अब इससे निकलने का वक्त है, जब क्योंकि बता दिया गया है कि इसका एंड या इसका जोर भी टूटने का कोई टाइम नहीं दिया जा सकता, और इसका कोई वैक्सीन और वो भी उसका भी कोई कहता है 1.5 साल, कोई कहता है 2.5 साल कम से कम दूर है। जहाँ तक वैक्सीन का ताल्लुक है, काफ़ी चीज़ें अभी पुरुमीदी का निशान है, लेकिन बहुत सारे मरहले बाकी हैं। तो जो मेरे टोन थी पहली भी, वो भी मोहतात पुरुमीदी की थी कि चीज़ें डेवलपमेंट्स हुई हैं, बहुत जल्दी हुई हैं, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे मरहले बाकी हैं। तो अभी भी जो बेस्ट गेस माहिरीन कह रहे हैं वो अगले साल के दरमियान तक लाइसेंसर है, उसके बाद फिर वो मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई वगैरह का मामला आता है। ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त कही कि ये कल परसों जाने वाली बात नहीं है, और इसके साथ हमें अपनी लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज को एज अ सोसाइटी, माशरे के तौर पे उसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो ये दोनों बात दुरुस्त हैं कि वैक्सीन इंशाल्लाह इवेंचुअली आएगी। ये मैं आपको ये नहीं कह सकता कि एग्जैक्टली कब आएगी, लेकिन बेस्ट एस्टिमेट अगले साल के दरमियान का है, उससे थोड़ा पहले भी आ सकती है, उसके काफ़ी बाद भी आ सकती है। लेकिन बहरहाल अभी ज़िंदगी को तो फिर बढ़ाना है ना, हमारे जैसे सैकड़ों मुल्कों, दर्जनों मुल्कों को वो अब इस स्टेट में नहीं रह सकते कि हम अपनी आबादियों को कहें कि आप बंद हो जाएं और ये काम करने की सकत जो है वो हम चंद घंटों तक मुहित कर दें। ये नामुमकिन है ना डॉक्टर साहब, सर्वाइवल नहीं है, फिर हमारा इकोनॉमिक सर्वाइवल जो है वो इकोनॉमिक एग्जिस्टेंस जो है वो स्टेक पे लगी हुई है। जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। न सिर्फ इकोनॉमिक सर्वाइवल का मसला आता है, बल्कि और सेहत के जो दूसरे असरात हैं वो भी आ जाते हैं। मिसाल के तौर पे जो दिहाड़ी का मजदूर है, अगर बाहर नहीं जा रहा, अगर वो खाना अपने घर 3 वक्त का 4 वक्त का नहीं ला रहा, तो जो बच्चे हैं उनको स्टंटिंग, फिर मेल न्यूट्रिशन और उसके जो असरात होते हैं, उसके जरिए निमोनिया फिर होता है, फिर उसके बाद अमवात वाक़ होती हैं। तो हम ऐसी सूरत हाल में मुस्तकिल तौर पे ये लॉन्ग टर्म नहीं रह सकते। तो उसका जो कुछ देखें आसान सॉल्यूशन इसके बिल्कुल कोई नहीं है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साद उमर हमारे साथ मौजूद थे, बहुत मारूफ वायरोलॉजिस्ट हैं, अमेरिका से, कनेक्टिकट से हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू हुआ है कि मगर बिल्कुल नए माहौल में, पाकिस्तान में भी और दूसरे इस्लामी मुल्कों में, सऊदी अरब में, ईरान में, इराक़ में, दूसरे मुल्कों में भी ना एतकाफ़ वाला वो समा है, ना शबीने होंगे, ना आखिरी अशरे के रमज़ान हो रहे हैं, ना यौम अली के हवाले से उस अंदाज के जुलूस निकलेंगे, मजालिस होंगी। बिल्कुल नई दुनिया है, इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद, और ये भी कि कल से एक बार फिर पाकिस्तान में 3 रोज़ा लॉकडाउन शुरू हो जाएगा। बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। आज से रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू हो गया है। इस साल कोरोना की वबा के बाइस माह मुबारक बिल्कुल नया माहौल देख रहा है। ना पहले जैसी रमज़ान की रौनकें हैं, ना पहले की तरह इज्तिमाई इबादतों के मनाजिर हैं, न बैतुल्लाह में बेला रंग व नस्ल मुसलमानों की हाज़िरी है, और माह सियाम में उम्रे की फजीलत और आखिरी अशरे में एतकाफ़ की सादत, महाफिल शबीना, यौम अलीज़ करमल्लाहु वजह के सिलसिले में जो जुलूस और मजालिस, ये सब महदूद हैं और मौकूफ़ हो चुके हैं। सूरत हाल के पेश नज़र खाने काबा, मस्जिद नबवी, करबला मोहल्ला, नजफ़ अशरफ और दीगर मुक़द्दस मकामात में भी कम से कम लोगों को महदूद किया जा चुका है। कल मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एतिकाफ़ का एहतमाम
नहीं किया गया। सऊदी अरब ने तो ईद उल फितर की 5 तातीलात के दौरान 24 घंटे के कर्फ्यू का ऐलान भी कर दिया है। पाकिस्तान में भी तमाम छोटी मसाजिद में एतिकाफ पर पाबंदी है। इस्लामाबाद की वसी तरीन फैसल मस्जिद में 15 अफराद को एतिकाफ में बैठने की इजाज़त दी गई है, मगर मिनहाजुल कुरान के ज़ेर तमाम जो शहर एतिकाफ बनाया जाता था, जो बसता था, वो नहीं बसेगा। इसी तरह जामे नईमिया, जामे अशराफिया, बादशाही मस्जिद, जामे मंसूरा समेत दावत इस्लामी के ज़ेर तमाम हज़ारों मसाजिद में इज्तिमाई एतिकाफ के प्रोग्राम भी मनसूख कर दिए गए हैं। गोया पूरे दुनिया में, मुसलमान दुनिया में, ख़ास तौर पर सऊदी अरब, इराक़, ईरान की तरह पाकिस्तान में भी इज्तिमाई इबादत और इज्तिमात पर पाबंदी है। इस आखिरी अशरे के दौरान पाकिस्तान की 4 सूबाई हुकूमतों ने रमज़ान के आखिरी अशरे में हर तरह के मजहबी इज्तिमात और जुलूसों पर भी पाबंदी आयद रखी हुई है। मसाजिद में महाफिल शमीना और क़त्ल कुरान के इज्तिमात भी नहीं होंगे और कल 21 रमज़ान मुबारक को यौम शहादत हज़रत अली करमल्लाहु वजह के मौके पर जुलूस पर पाबंदी होगी और मुकम्मल पाबंदी है। सिर्फ ज़ाब्ता अखलाक पर अमल करके इमाम बारगाहों और 4 दीवारी के अंदर महदूद मजालिस की इजाज़त दी गई है। इमाम बारगाहों में मजालिस फ़र्श पर होंगी और शुरका में 6 फीट का फासला होगा। शुरका अपने साथ बच्चों और 50 साल से ज़ायद उम्र के अफराद और बीमारों को नहीं ला सकते। मजालिस के शुरका को लाजमी तौर पर मास्क और ग्लव्स पहनने होंगे। ख्याल रहे कि कल से मुल्क भर में 3 रोज़ा लॉकडाउन फिर से शुरू हो रहा है और 4 रोज़ जो शॉपिंग की और जो इजाज़त दी गई थी, जो रिलैक्सेशन थी, वो भी ख़त्म हो गई है। और जैसा कि होता है हर फ्राइडे को सिंध में तो कल एक बार फिर जुमे की वजह से दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक कर्फ्यू नुमा लॉकडाउन होगा, जो गुज़िश्ता कई जुमों से होता है। इस जुमे को भी होगा ताकि लोग मसाजिद में जुमे की नमाज के लिए ना जा सके और वो जो हुकूमत की हिदायत है उन पर अमल हो सके। कल कराची में 7 मार्केट से मुतादिद दुकानों को सील किया गया था। आपने देखा था कि किस अंदाज से लोग दीवाना वार बाहर निकले थे शॉपिंग करने के लिए और एहतियाती तदाबीर हमें दूर दूर तक नज़र नहीं आई थी। आज बहरहाल ये जो क्रैक डाउन है ये कराची से निकला है और आज पंजाब और केपी में हमने देखा हुकूमतों ने SCPs की खिलाफ वर्जी पर एक्शन लिया। लाहौर में पहले लाउड स्पीकर पर दुकानदारों और ग्राहकों को तंबीह की गई और फिर एहतियातन और मजबूरन लाहौर के अनारकली बाज़ार के कुछ इलाकों को शाह आलम मार्केट, अकबरी मंडी और मोची गेट की मार्केट से मुतादिद दुकानों को बंद किया गया। कल दूसरी जानिब पेशावर में भी हमने देखा कि कई मार्केट से मुतादिद दुकानों को सील करके 96 दुकानदारों को गिरफ्तार भी किया गया। हम पहले भी कई बार कह चुके हैं कि इखलाकी पाबंदियों पर अमल करना हर हमारे पाकिस्तानी की ज़रूरी है, मगर हमारे पाकिस्तानियों के मिजाज का ये हिस्सा है नहीं और वो भी 1.5-2 माह के लॉकडाउन के बाद बहुत मुश्किल हैं। जैसे कि आपने देखा इससे पहले इस ज़माने में कर्फ्यू खुलता था, लोग दीवाना वार बाहर निकलते थे, वही हाल हमने देखा और ऐसे में बाज़ारों में SOPs पर अमल करना नामुमकिन था और ना ही वो नज़र आया। आज फिर मार्केट्स में क्या सूरत हाल थी उसकी झलक आपको दिखा देते हैं। कोई भी ताजिर अपना कारोबार करना चाहता है तो उसको SOPs फॉलो करने होंगे। अगर वो फॉलो नहीं करेंगे हम दुकानें सील भी करेंगे, हम जुर्माने भी करेंगे। गुज़िश्ता रोज कराची में कवायद और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर कई मार्केटें सील कर दी गई थीं। आज भी दुकानों की बंदिश का सिलसिला जारी रहा। कैश काउंटर बंद करवाएं, कस्टमर्स को बाहर निकालें, दुकान सील होगी। हमने बहुत वार्निंग्स दे दी, हमने बहुत चांसेस दे दिए, बस आप देखिए SOP फॉलो हो रही है। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लगाई गई पाबंदियों की बाजारों में धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। ताजरों की जानिब से कारोबार खोलने के लिए सख्त SOPs पर अमल दरामद का यकीन दिलाया गया था, लेकिन ऐसा ना हो सका। कहीं दुकानदारों के मास्क गायब हैं तो कहीं सैनिटाइजर नहीं। लियाकताबाद की मार्केट ही देख लें, फासले की पाबंदी पर अमल दरामद तो दूर दूर तक नजर नहीं आता, अलबत्ता जवाज हर चीज़ का मौजूद है। नहीं, क्यों? पूरी मार्केट नहीं कर रही है तो मैं क्या करके करूँगा? कोई SOP पे अमल नहीं है, मार्केट पूरी ऐसी खुल रही है, सब कुछ ऐसे। ईद का मौका है, वो सारे लोग निकल ही आए, अब कोई मास्क पहना हुआ है कोई नहीं पहना हुआ, किस किस को कहें। सूरत हाल को कंट्रोल में रखने के लिए इंतजामिया अपने तौर पर कोशिशें कर रही है। गार्डन रंछोड़ लाइन मोतीवाला मार्केट को भी रश और SOP पर अमल ना होने की वजह से सील कर दिया गया। इसको खाली कर दे। वार्निंग्स दी जा रही हैं, लेकिन अमल दरामद फिर भी नहीं किया जा रहा। जहाँ पे स्लाइटली बेहतर हैं हालात उनको वार्निंग्स दे रहे हैं। यहाँ पे आपने देखा है जमगट्ठा बना हुआ था, जहाँ जहाँ इस तरह के जमगट्ठे बने हुए हैं
वहाँ पे हम सील कर रहे हैं। बाजी मेरी बहन, आप आगे पीछे हो जाओ, आप क्यों नहीं समझ रही हो भाई? कसूर सिर्फ दुकानदारों का नहीं, खरीदारों की वबा के हवाले से गैर संजीदगी खुद उनके लिए दोहरा खतरा बन रही है। सदर की ज़ैनब मार्केट में ट्रैफिक का अज़्दहाम और शहरियों का रश सूरत हाल वाज़े कर रहा है। मास्क पहन कर आएँ ताकि हमें सहूलत हो। हमारा गला खुश्क हो गया, कस्टमर लाइन को फॉलो नहीं कर रहा। हम दुकानदार फॉलो कर रहे हैं इस चीज़ को, लेकिन कस्टमर नहीं फॉलो कर रहा। जितना हमसे हो सकता है हम ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन टाइम शॉर्ट होने की वजह से कस्टमर बहुत ज़्यादा फ्लो है। हम कुछ भी कर लें, इतना SOP पे अमल जितना भी करवा लें, लेकिन आवाम को भी खुद सोचना चाहिए। नफ्सा नफसी का आलम तो करीमाबाद और तारिक रोड की मार्केटों में भी देखा जा रहा है। हैदरी मार्केट के दुकानदारों की दीदा दलेरी तो देखने लायक है, जो SOPs की परवाह करते हैं न सोशल डिस्टेंसिंग की। शहरियों का जमे गफीर सोने पर सुहागा है। लोगों को अमल करना चाहिए और जो नहीं करेंगे वो अपना नुकसान खुद उठाएंगे। ऐसा लग रहा है आज चांद रात है, कोई अमल नहीं हो रहा। SOPs पे अमल बिल्कुल नहीं हो रहा भाई। 99% बगैर मास्क के आ रहे हैं सब। टाइम इतना थोड़ा सा है तो बंदा क्या करे। मास्क पहन के बाजार में आए, आपकी मेहरबानी है। लाहौर का जायजा ले तो सूरत हाल आज थोड़ी मुख्तलिफ नजर आई। पिछरा बाजार की गलियां तो गाहकों से भरी दिखाई दी, तहां अनारकली बाजार में इंतजामिया का एक्शन नजर आया। कवायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर कई दुकानें सील कर दी गईं। शाह आलम मार्केट में भी सन्नाटे का राज रहा। कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार खरीदारों की यलगार रोकने के लिए मुस्तैद दिखाई दिए। सड़कों पर जरासीम कुश स्प्रे भी किया गया। इंतजामिया का डंडा तो पेशावर में भी चला। हुकूमती ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी, दुकानों में भीड़ जमा करने और 4 बजे के बाद भी दुकानें खुली रखने पर स्पिनजर IT टावर और गुल हाजी प्लाजा में बेशतर दुकानें सील कर दी गईं। मुख्तलिफ इलाकों से 96 अफराद भी गिरफ्तार किए गए। बड़ी तादाद में लोगों का घरों से निकलना बड़ी मुसीबत को दावत दे रहा है। ताहम ईद की तैयारी शायद हर बीमारी पर भारी है। पस मंज़र के बाद ये 4 रोज़ा रिलैक्स पीरियड जो है वो कम हुआ, एक बार फिर ख़त्म हुआ, एक बार फिर वो 3 दिन के दिन, जबकि ये पुराना वाला लॉकडाउन बरकरार रहेगा। सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज की दुकानें खुलेंगी, ग्रोसरी स्टोर्स खुलेंगे, बाकी लॉकडाउन रहेगा। वो कल से फिर 3 रोज़ा शुरू होगा पूरे पाकिस्तान में। और इसी दौरान आखिरी अशरे के मामलात हैं, जो कि आखिरी अशरे के दौरान इस दफ़ा इज्तिमाई इबादत इन पर पाबंदी है। शबीने नहीं होंगे और फिर एतिकाफ़ मस्जिदों में जिस अंदाज के इज्तिमाई एतिकाफ़ होते हैं वो नहीं होंगे। कल यौम अली का जुलूस निकल रहा है। हुकूमत ने इस हवाले से बहुत ही सख्त हिदायत जारी की हैं। मजालिस हो रही हैं। ज़ाहिर है कि ये इस अशरे के लिहाज से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। शहादत के हवाले से ही बहुत इम्पॉर्टेंट दिन है। ये सब आगे किस तरह से लोग इसको फॉलो करेंगे, अब वही मंजर देखने में आएंगे जो कि हमने बाज़ारों में देखे। ये सब कुछ जानते हैं कराची और लाहौर से। कराची में हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे मुनिस अहमद। लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे हसन रज़ा। मुनिस, ये बताइएगा कि कल के बाद से मसाजिद में इज्तिमाई एतिकाफ़, शबीने, फिर अभी मजालिस का भी एहतमाम है। ज़ाहिर है कि हज़रत अली की शहादत के हवाले से क्या माहौल आप देख रहे हैं कराची में कल और परसों के हवाले से? कराची में जैसा कि हर जुमे को होता है, हुकूमत सिंध की जानिब से वो जो कर्फ्यू नुमा लॉकडाउन होता है 12 से 3 बजे तक का, वो तो बरकरार होगा कि लोग मसाजिद वगैरह में ना जा सके और फिर कल दूसरी जो सरगर्मियाँ हैं वो ना हो सकें। जी बिल्कुल कामरान साहब, 4 रोज़ की ताजरों को इजाज़त दी गई थी। 11 मई से तिजारती मराकज़ खोल दिए गए थे, लेकिन ये वाज़े तौर पे बता दिया गया था कि पीर, मंगल, बुध, जुमेरात 4 रोज़ तक तिजारती मराकज़ खोले जा सकेंगे, जो कि SOPs हैं उन पर अमल दरामद करते हुए उसके बाद जुमा, हफ्ता, इतवार 3 रोज़ जो है सेफ डे के तौर पर उनको काउंट किया जाएगा और उनमें वैसे ही लॉकडाउन बरकरार रखा जाएगा जैसे कि अब तक शुरू से बरकरार रखा गया है। खुसूसी तौर पर जुमे के रोज़ जो कि कर्फ्यू नुमा लॉकडाउन होता है, दिन 12 बजे से 3 बजे तक का, वो सिलसिला जारी रखा जाएगा। और आम मार्केटें जिनको 4 दिन तक खोलने की इजाज़त दी गई थी, इन जुमा, हफ्ता, इतवार के दिनों में अच्छा, वो मार्केट्स बंद होंगी मुकम्मल तौर पे। बताएं कि अब जो आखिरी अशरे में इज्तिमाई एतिकाफ़ होते थे मसाजिद में, शबीनों के एहतमाम होते थे, और फिर कल के हवाले से यौम शहादत है हज़रत अली का, मजालिस आज और कल, और फिर जुलूस वगैरह, इस सिलसिले में क्या इंतज़ामात हैं?
देखिए बिल्कुल हर साल 21वीं शब जो है रमज़ान की, उसमें हज़ारों नहीं बल्कि लाखों मुतकिफ़ीन कराची में इतिकाफ़ में बैठते हैं मसाजिद में। लेकिन इस मरतबा शुरू से ही हम ये देखना है कि हुकूमत की जानिब से मसाजिद में, इबादत गाहों में जो इज्तिमाई इबादतें हैं उन पर पाबंदी आयद की गई है। इसीलिए इस मरतबा हमने बहुत सारी मसाजिद में विज़िट किया है, तो जो इतिकाफ़ होता है इज्तिमाई तौर पर वो मसाजिद में नहीं नज़र आया है। कुछ मसाजिद में इतिकाफ़ की एहतमाम ज़रूर किया गया है, लेकिन वहाँ पर भी तादाद जो है मुतकिफ़ीन की इंतहाई कम रखी गई है। और ख़ास तौर पे जो SOPs है हुकूमत की जानिब से, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग के हवाले से ख़ास तौर पे कहा गया है, उसके अलावा सैनिटाइज़र्स की मौजूदगी का लाजमी बनाने के लिए कहा गया है वो, और ख़ास तौर पे जो अद्वियात का स्प्रे है, जरासीम कुछ अद्वियात का, वो करने का बार-बार कहा गया है। इंतज़ाम क्या है इस दफ़ा? ये इतिकाफ़ में बैठेंगे लोग या नहीं बैठ रहे, और क्या और शबीनों का क्या इंतज़ाम है, और ये मजालिस के हवाले से और कल यौम अली के जुलूस के हवाले से क्या? देखिए इज्तिमाई तौर पे अगर हम बात करें मजमूई तौर पे, तो कराची में जो मसाजिद हैं वहाँ पे इतिकाफ़ नहीं किया गया है। चंद जो छोटी मसाजिद है वहाँ से इत्तलात आ रही हैं कि वहाँ पे इतिकाफ़ किया गया है, लेकिन वहाँ पे भी लोगों की तादाद कम नज़र आ रही है। जबकि यौम अली के जो जुलूस हैं, इसी तरीके से दीगर कोई भी रैली है, उस पर हुकूमत की जानिब से मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की गई है। 3 नोटिफिकेशन इस ज़मन में इबादत के हवाले से 23, 27 अप्रैल और 12 मई को जारी कर दिए गए हैं। लेकिन इन तमाम नोटिफिकेशन में ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि कोई भी इबादत गाहें के अलावा मजालिस हो या फिर जुलूस हो या फिर रैलीज़ हो, उन पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी होगी, और अगर कोई निकालेगा तो कानूनी कार्रवाई उसके खिलाफ की जाएगी। इसीलिए कल जो है यौम अली के जुलूस के हवाले से भी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद की गई है, और कोई भी ऐसी जो स्टेप्स लिए जाते हैं, कहीं पर कंटेनर्स लगाए गए हों या फिर कोई भी रूट मुख्तस किया गया हो, ऐसी सूरत हाल हमें नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, हम लाहौर की सूरत हाल जानते हैं। हसन रज़ा, आप बताइएगा आखिरी अशरे के हवाले से, एक जानिब मसाजिद में इज्तिमाई इतिकाफ़ होते हैं, शबीना होता है, फिर यौम अली है, हज़रत अली की शहादत के हवाले से मजालिस और कल जुलूस वगैरह का एहतमाम है। ये क्या पूरा माहौल आपको लाहौर में कैसे दिखता है, पहले आज और कल के हवाले से, और फिर ये जो इतिकाफ़ और शबीने वगैरह के मामलात हैं, कितनी हुकूमत की जो हिदायत है उस पर पाबंदी होती नज़र आ रही है आपको? देखिए खास साहब, 3 चीज़ें हैं। एक तो ये जिससे आपने फरमाया यौम अली जो है करमुल्लाह वजह का, कल जो है वो उसके हवाले से मजालिस होनी है, जुलूस निकलने हैं। जुलूसों पर तो मुकम्मल तौर पे पाबंदी आयद कर रखी है, और बाकायदा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उनकी जानिब से आगाह भी कर दिया गया है, और बाद जगहों को ये तस्लीम भी कर लिया गया है कि हम ऐसे जुलूस नहीं निकालेंगे। और बाद जगहों पर ये अभी भी एतराज़ात हैं कि हम अंदरूनी जो इमाम बारगाह है अंदर हद तक जो है वो जुलूस निकालेंगे, और इसी तरह मजालिस जो है वो इमाम बारगाहों में अंदर ही होगी। उसके लिए घंटा मुख्तस किया गया है, सिर्फ 1 घंटे तक जो है वो मजालिस हो सकेंगी। उस पर SOPs पर अमल दरामद करना हर सूरत जरूरी होगा, जिसके मुताबिक डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन उसको हर सूरत अमल दरामद SOPs के तहत करवाएगी। अगर दूसरी तरफ देखा जाए इत्तिकाफ के हवाले से और शबीना के हवाले से, जो इज्तिमाई जो इनकाद किया जाता था, पहले शबीने होते थे, इस दफ़ा वो सिर्फ चंद एक मसाजिद में हो रहे हैं, जबकि लाहौर की तमाम बड़ी मसाजिद में इत्तिकाफ में जो है अफराद बैठे हैं। जहाँ पर कोई जो 100-200 अफराद बैठते थे, वहाँ पर अगर देखा जाए तो 5 से 10 अफराद बैठे हैं, और 4 से 5 अफराद तो बड़ी मसाजिद में बहुत ज़्यादा मामूल के मुताबिक लाहौर में देखने में आ रहे हैं। छोटी मसाजिद में 1 से 2 अफराद जो है वो इत्तिकाफ में बैठे हैं, जबकि जो हुकूमती हैं जिस तरह औकाफ की मसाजिद है वहाँ पर कोई भी जो है इत्तिकाफ में नहीं बैठा, उसके हवाले से मुकम्मल तौर पर पाबंदी आयद कर रखी है। और इसी तरह अगर आप देखें कि वहाँ पर SOPs पर अमल दरामद करवाने के हवाले से तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने आज जो डिप्टी कमिश्नर हैं और बाकी असिस्टेंट कमिश्नर हैं उनकी जानिब से मुतअद्दिद मसाजिद के भी विजिट किए गए, और वहाँ पर बाद अफराद को यह बताया गया कि SOPs है, आप नहीं बैठ सकते, और उस पर अमल दरामद करवाया गया है। और तीसरा अगर देखें तो मार्केटों की सूरत हाल, वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा, जो आज भी बहुत ज़्यादा रश देखने में आया, खासतौर पर लिबर्टी जहाँ पर मौजूद हूँ, बहुत ज़्यादा रश था। यहाँ पर इनको वार्निंग जारी की गई। लाहौर की तकरीबन 5000 से ज़ायद दुकानें बंद करवाई गई हैं, और 210 के करीब जो है दुकानें सील करवाई गई हैं, जिसमें लाहौर की बड़ी मार्केटें, शालम मार्केट, अनारकली, इसी तरह दीगर राइवल वाली। बहुत शुक्रिया हसन रज़ा, हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, इसके बाद हम जिक्र करेंगे कारोबार और मईशत की निगाहें मरकूज़ हैं। कल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान शरह सूद के हवाले से एक और फैसला करने वाला है, उसकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास है। फिर आगे बजट सामने आ रहा है, पाकिस्तान के लिए कारोबार और मईशत की सिमत तय होने वाली है। इन दोनों इवेंट्स के हवाले से बात करेंगे छोटे से वक्फे के बाद। मुल्क के तमाम कारोबार और मईशत की नज़रें कल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के इजलास पर लगी हुई है।
जहां पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आइंदा माह के लिए अपनी मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान करेगा और जिसमें शरह सूद के हवाले से बहुत अहम फैसला आना है और इसमें मज़ीद कमी की तवक्को की जा रही है। उम्मीद ये की जा रही है कि मौजूदा शरह जो कि 9% हो गई है उसमें 1 से 2% तक मज़ीद कमी हो सकती है। कल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से कम से कम जो शरह सूद में कमी की तवक्को की जा रही है वो 1% है, बाज़ अंदाजे 2% और बाज़ उससे ज़्यादा के अंदाजे सामने आ रहे हैं। बाद माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, कोरोना की सूरत हाल, मईशत पे दबाव, कारोबार पे दबाव और पूरे मजमूई सूरत हाल में हुकूमत के पास तो देने के लिए बहुत कुछ नहीं है, लेकिन स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान यकीनन इस सिलसिले में कारोबार की मईशत की मदद कर सकती है, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान की भी मदद कर सकती है। अगर वो शरह सूद में सब्सटेंशियल काबिल ज़िक्र कमी करे, मज़ीद कमी कर दे तो यकीनन ये मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान के तनाजुर में ये एक बड़ी मदद हो सकती है मईशत की और कारोबार की। नई शरह सूद और 2 हफ्ते बाद कोरोना बजट आने वाला है। ये मईशत और कारोबार की सिमत का तयन करेगा इस साल के बाकी महीनों में और आने वाले साल के शुरू के 6 महीनों में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कल स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या फ़ैसला करती है और उसके बाद बजट जो आता है उसमें क्या गुंजाइश मिलती है। वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर हफीज़ शेख समेत माशी माहिरीन इस बात पर मुत्तफ़िक़ है, हुकूमत की माशी टीम इस बात पर मुत्तफ़िक़ है। आप हमारे प्रोग्राम में देख चुके हैं कि आइंदा बजट में हुकूमत को टैक्सेस में नरमी रखनी होगी और FBR को दस्तावेज़ी अमल में अपना हाथ हल्का रखना होगा, यानी कि मईशत को जो डॉक्यूमेंट करने की तहरीक जारी थी उसमें अब थोड़ा सा हाथ हल्का रखना होगा, उसको निस्बतन उसकी स्पीड कम करनी होगी। और इसी सूरत हाल के हवाले से क्या कुछ हुकूमत कर सकती है और आइंदा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जिससे पहले पाकिस्तान में महंगाई की शरह में मज़ीद कमी हो चुकी है, तेल की कीमतों में मज़ीद कमी हो चुकी है, जिसका मतलब ये है कि आइंदा चल के पाकिस्तान में महंगाई की शरह मज़ीद कम होगी। इस पस मंज़र में गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाक़िर हमारे साथ एक गुज़िश्ता इंटरव्यू में तफसील से इस बात का इजहार कर चुके हैं कि अगर ऐसे हालात पैदा होंगे तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान यकीनन उसका जायज़ा लेगी और उस हवाले से फिर पाकिस्तान में इंटरेस्ट रेट के हवाले से अपना फ़ैसला करेगी। तो क्या हम ये समझ सकते हैं कि ये जो कॉन्टीन्यूस आपका वॉच है, जो आप देख रहे हैं पूरी सूरत हाल को, क्या हम डिस्काउंट कर सकते हैं इस बात को कि या इसको डिसमिस कर दें बिल्कुल कि अगर सूरत हाल हुई तो एक और MPC होगी और फिर मौजूदा सूरत हाल के हवाले से जो अब इस वक्त पॉलिसी रेट्स हैं उसमें मज़ीद रिव्यू अगर ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो उसकी भी गुंजाइश है? कामरान साहब देखें, अभी इस चीज़ पे स्पेकुलेट करना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन जो प्रिंसिपल है हमारा वो बरकरार है कि हम जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ रही है हम उसको देख रहे हैं, उसकी बेसिस पे हम अपना एनालिसिस कर रहे हैं और जो भी अगर हमारे सामने कोई अहम पहलू आएंगे तो हम उन पे काम करेंगे। हमने अब ये डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं कि काम करने में हम देर नहीं करेंगे। जैसे ही हमें यकीन हो जाएगा कि एक मटीरियल इन्फॉर्मेशन आई है तो हम उस पर फ़ौरन एक्शन लेंगे। कोरोना की आफत के हवाले से पिछले 1 माह के दौरान स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कोरोना से मुतासरा मईशत और कारोबार की बहाली के लिए कर्ज़े मौखर करने 3% तक मामूली शरत पर कर्ज़ों के 4 पैकेजेस जारी कर चुकी है। बैंकों के लिए भी रिलैक्सेशन दी गई है और शरह सूद में मज़ीद कमी से गिरती मईशत को यकीनन सहारा मिलेगा, कारोबार को सहारा मिलेगा और इसके साथ इसके पस मंज़र में यकीनी तौर पर सरमाया बैंकों से निकल कर कारोबार और रियल इकॉनमी में, स्टॉक मार्केट में और इक्विटी मार्केट में मुंतकिल होगा। कंस्ट्रक्शन के लिए नया पैकेज आया है, वहाँ जाएगा, जिससे यकीनन इकॉनमी में एक स्टिमुलस भी आएगा और एक नई रफ्तार हम देख सकेंगे अगर शरह सूद में मज़ीद कमी होती है। ये भी बहुत अहम बात है कि शरह सूद में हालिया 4.25% कमी से मुल्क के अंदरूनी कर्ज़ों पर 1400 अरब रुपए का बोझ कम हो चुका है। हुकूमत के पास एक्स्ट्रा 1400 अरब रुपए आ चुके हैं और अगर शरह सूद में मज़ीद 1 से 2% की कमी की जाती है तो मुल्क की कर्ज़ों में 330 से 660 अरब रुपए की मज़ीद कमी हो जाएगी और हुकूमत का बोझ हल्का हो जाएगा। लेकिन कोरोना बजट और कल की MPC यानी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इजलास, इस पर निगाहें बहुत ही फोकस्ड हैं और इसके नताइज पे दारोमदार होगा पाकिस्तान में कारोबार और मईशत की सिमत का। इस पर तफसील से बात करते हैं। कारोबार और मईशत की 2 मुमताज़ शख्सियात को हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद है जनाब सुलेमान मेहदी जो चेयरमैन हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, और एक बार फिर हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब डॉक्टर अमजद वहीद, बहुत इंपॉर्टेंट हमारे पाकिस्तान के प्रोफेशनल हैं और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं NBP फंड्स के। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। सुलेमान मेहदी साहब, ये बताइएगा कि
کل مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے. نارملی بڑی اس کی امپورٹنس ہوتی ہے، لیکن کل کے اجلاس میں کیونکہ یہ اس سے پہلے 2 میٹنگز جو ہوئی ہیں وہ ایکسٹراڈنری میٹنگ ہوئی ہیں، لیکن کل کا ایک پلانڈ اجلاس ہے، مگر اس سے بھی بڑی امیدیں لگائی ہوئی ہیں مارکیٹ نے، بزنس نے، معیشت نے. اس کی کیا وجہ ہے اور جنرلی کیا توقعات ہیں؟ کامران خان صاحب، یوزلی جو میں مختلف ریسرچ ہاؤسز کے پولز دیکھ رہا تھا آج، تو وہاں پر جو ایکسپیکٹیشن ہے وہ 50 بپس سے لے کر 250 بپس کی رینج میں آ رہی ہیں. میجورٹی لوگوں کے کنسنسس ہیں کہ اینی ویئر بٹوین 100 بپس اور 200 بپس جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کٹ ہوگا. اس وقت جو پاکستان کو صرف 3 چیزوں کی ضرورت ہے، اور وہ ہے گروتھ، گروتھ اینڈ گروتھ. جو ہم حالات سے گزر رہے ہیں، ان حالات میں اگر آپ کے انٹرسٹ ریٹس نیچے آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کا اوورآل بزنس جو ہے وہ تھرائیو کرتا ہے، وہ گرو کرتا ہے. اس وقت اکانومی کو سب سے زیادہ گروتھ کی ضرورت ہے آفٹر کووڈ-19، اور وہی گروتھ جو ہے آپ کے ملک میں ایمپلائمنٹ جنریٹ کر سکتی ہے. تو میرا تو اپنا ویو یہ ہے کہ اگر گورنر اسٹیٹ بینک اس وقت ریلیف دینا چاہتے ہیں تو انہیں ایٹ لیسٹ 200 بپس جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ کم کر دینا چاہیے، کیونکہ آج جو ہمارے بزنس ہیں وہ پرابلمز میں ہیں. جیسے ہی لاک ڈاؤن اور باقی سچویشن دنیا میں اور پاکستان میں ایز ہو جائیں گی، ان کی کنڈیشنز بھی ریلیکسڈ ہو جائیں گی، وہ بھی ذرا ایز آؤٹ ہو جائیں گے. لیکن اس وقت جو ہے وہ سب سے زیادہ انہیں ضرورت ہے کہ انہیں کم انٹرسٹ ریٹ پر لونز جو آپ ملیں. کہہ رہے ہیں وہ ریفلیکٹ کر رہا ہے اس پرسیپشن کو، ان ویوز کو جو کہ اب مسلسل سن رہے ہیں بزنس لیڈرز سے. آج پاکستان بزنس کاؤنسل نے باقاعدہ کہا ہے، فیڈریشن آف پاکستان، اور پھر گورنمنٹ کے لوگ بھی جو ہیں وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آبویسلی اس پوری صورتحال میں اب بھی جو ہمارے یہ انٹرسٹ ریٹ ہیں یہ کافی زیادہ ہے. مگر ڈاکٹر امجد بھائی صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ گنجائش ہے، میرٹ ہے کہ کل اگر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ریٹ کٹ کرنا چاہے فردر، اور جو کہ مارکیٹ کی توقع ہے یا خواہش ہے یا ڈیمانڈ ہے کہ کم از کم 2% کم ہو جائے، تو آپ کو گنجائش نظر آ رہی ہے اس میں؟ ریٹ کٹس کی میرٹ بن رہی ہے؟ جی، گورنر اسٹیٹ بینک بہت دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جو فیوچر انفلیشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے وہ انٹرسٹ ریٹ کو ڈٹرمن کریں گے. اور آلدو اس مہینے انفلیشن سگنیفیکنٹلی کم ہونے کی امید نہیں ہے کیونکہ روزوں کی وجہ سے فوڈ انفلیشن ہائی ہے، مگر اگر ہم اگلے 2-3 مہینے کا ویو لیں تو انفلیشن 8.5% سے تقریباً 7% تک آنے کی امید ہے. تو لیکن ڈاکٹر صاحب یہ وہ مہینہ ہے نا جس میں کہ ابھی حکومت نے مزید 15 سے 17% پیٹرولیم پرائسز کو کم کیا ہے، وہ تو اپنی جگہ ضرور ریفلیکٹ ہوگی. اوورآل انفلیشن پہلے سے بھی جو کم ہو رہی ہے اس کی بھی تو ابھی وہ بھی سائٹ ہونا باقی ہے نا؟ جی، بٹ اس کو میرے خیال میں 15-20 دن میں شاید بلڈ نہیں ہوگا امپیکٹ، اس لیے میں نے تھوڑا سا زیادہ لمبا پیریڈ لیا ہے، تقریباً 2 سے 3 مہینے کا، جس میں ایک سگنیفیکنٹ انفلیشن میں کمی ہوگی. اس مہینے میرا اپنا خیال ہے لاسٹ منتھ 8.5 تھا، تو شاید اس مہینے 8% تک آ جائے، مگر پھر اگلے 2 مہینے میں 3 مہینے میں 7% تک چلا جائے گا. مگر اگر جو گورنر اسٹیٹ بینک کہتے ہیں کہ وہ فیوچر انفلیشن کو دیکھ رہے ہیں، تو اگر وہ 3 مہینے کا ویو بھی لیں گے تو ان کو تقریباً 1.5% کا مارجن نکلتا ہے کہ اس مارجن سے وہ انٹرسٹ ریٹ کو اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بتا دیجیے گا. مگر اس کے علاوہ اس ٹائم میں ایک بات کہہ دوں کہ اس کے اپنے ایکسپرٹ پوائنٹ آف ویو سے کہ کیا صرف اسٹرکٹلی انفلیشن ہی فیکٹر ہوتا ہے جب سینٹرل بینک پالیسی ریٹس یا انٹرسٹ ریٹس کو ڈٹرمن کرنے جا رہا ہو؟ ابھی جیسے کہ کووڈ کی سچویشن ہے، پریشرز ہیں، مصیبت ہے، حکومت کے لیے ایک بڑی مصیبت ہے، بزنس کاروبار ہے، تو یہ بھی فیکٹر کرتا ہے یا یہ کہ اسٹرکٹلی سنگل فوکسڈ انفلیشن کے نمبرز ہی ہوتے ہیں؟ جی بالکل، میں یہی کہنے جا رہا تھا کہ اس ٹائم جو سچویشن ہے اس میں بہت سے جو دنیا کے سینٹرل بینکس ہیں انہوں نے نیگیٹو انٹرسٹ ریٹس مینٹین کیے ہوئے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ انفلیشن سے بھی کم انٹرسٹ ریٹ رکھے ہوئے ہیں. تو اس حساب سے اگر ہم اس ٹائم جو ایک بہت ہی ان یوزول سچویشن ہے وہ دیکھیں تو میرے خیال میں روم بنتا ہے کہ 150 بیسس پوائنٹ کے قریب کم کریں، اور پھر مہینے بعد دوبارہ ریویو بھی ہو سکتی چیز، مگر ابھی سرٹنلی روم بنتا ہے سچویشن کو دیکھتے ہوئے، اور خاص طور پہ دیکھتے ہوئے کہ بزنسز کی پروفٹیبلٹی ابھی بھی جو لاسٹ پروفٹس آئے ہیں وہ اس میں ایک سگنیفیکنٹ ریڈکشن ہوا ہے پروفٹس میں، اور تھوڑا سا جمپ سٹارٹ چاہیے اکانومی کو، بزنسز کو.
اور گورنمنٹ کو بھی جس طرح آپ نے کہا ایک بڑا ریلیف ملتا ہے جب انٹرسٹ ریٹ کم ہو جاتے ہیں. اور اگلے سال جس طرح بجٹ کی ہم بات کر رہے تھے ابھی آپ, تو اس میں بھی اگر انٹرسٹ ریٹ کم ہو جاتے ہیں تو ایک پازیٹیو نوٹ پہ نیکسٹ فسکل ایئر جولائی سے شروع ہوگا. اچھا سلیمان مہری صاحب, ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ جو پیکیجز دے رہی ہیں حکومتیں, جس کی جتنی استطاعت ہے اس لحاظ سے امریکہ کی استطاعت تھی, اس نے کوئی $5 کھرب جو ہے کمٹ کر لیے ہیں. یو کے جو ہے وہ 80% سیلریز گھروں پہ دے رہا ہے تمام سیلریڈ اور گگ اکانومی کے لوگوں کو, جس کی جتنی کل بھارت میں آپ نے دیکھا انہوں نے دعویٰ کیا کہ وہ $266 بلین کا پیکیج انہوں نے اپنی اکانومی کے لیے دیا. ہم پاکستان میں آبویسلی ہمارے نہ ریسورسز ہیں نہ ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم اس قسم کا پیکیج دے سکتے. ہم تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں کر سکتے ہیں, یعنی کہ یہ انٹرسٹ ریٹ وغیرہ, یا یہ کہ آگے بجٹ آ رہا ہے. بجٹ کے حوالے سے آپ کو کتنا اسکوپ نظر آتا ہے کہ حکومت پاکستان دے سکتی ہے؟ ہمارے پروگرام میں چیئرمین FBR ڈاکٹر حفیظ شیخ یہ سب لوگ آتے رہے ہیں اور یہ اس بات کا اقرار کرتے رہے ہیں کہ ابھی اس میں ہائی ہینڈڈ نہیں ہو سکتی ہے اور کوئی ایسی چیز نہیں ہو سکتی FBR کی طرف سے کہ آپ جو ٹیکسز کو بڑھائیں یا یہ کہ جو موجودہ ٹیکسز ہیں ان کی شرح کو کریں. ایک ریلیکسڈ ماحول کی گورنمنٹ اکنالج کر رہی ہے کہ ضرورت ہے. آپ کے خیال میں اس کی کتنی اسپیس ہے اور وہ ریلیکسڈ جو ماحول ہے وہ کیسے السٹریٹ ہونا چاہیے؟ کامران خان صاحب دیکھیں, کووڈ کے انوائرمنٹ میں ہماری گورنمنٹ نے 1200 ارب روپے کا پیکیج اناؤنس کیا, جس میں انہوں نے 2 دن پہلے ایگریکلچر کو بھی کور کیا ہے. آف کورس ہماری ایک لمیٹیشن ہے, ہمیں ریالٹی آن گراؤنڈز کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ ہماری اکانومی ایک ریہیبلیٹیشن فیز سے نکل کر, وینٹیلیٹر سے نکل کر ایک صحیح ڈائریکشن کی طرف جا رہی تھی, بٹ انفارچونیٹلی یہ پینڈیمک نے جو ہے وہ اسے بھی اپنی گرفت میں لپیٹ لیا ہے. جو بات آپ نے شروع میں کہی اس پہ میں ری ایمفیسائز کرنا چاہوں گا. بہت ساری ریلیفز اور میجرز ایسے ہوتے ہیں جس میں آپ کا کیش آؤٹ فلو انوالو نہیں ہوتا ہے. انٹرسٹ ریٹ اس کی ایک لائف ایگزامپل ہے جہاں پر آپ کوئی کیش سبسڈی نہیں دے رہے ہیں یا آپ کا کیش آؤٹ فلو نہیں ہو رہا ہے. چونکہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ اگلا سال ہمارے لیے مشکل ہوگا, یہ بجٹ بھی مشکل ہوگا, کیونکہ آپ کی فسکل سائڈ جو ہے وہ آلریڈی انڈر سٹریس رہے گی. جہاں گروتھ نہیں ہوگی وہاں ٹیکس کلیکشن بھی کم ہوگا, اور جہاں ٹیکس کلیکشن نہیں ہو سکے گی وہاں پر آپ کیش سبسڈیز دینے کی پوزیشن میں نہیں رہیں گے. بہت سارے ریلیف میجرز ہیں, ایز آف ڈوئنگ بزنس کی طرف بہت سارے میجرز ہیں جو اس وقت گورنمنٹ سوچ سکتی ہے, جن پہ کام کیا جا سکتا ہے, جس میں بزنسز کو سپورٹ کیا جائے. اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے بھی ہم لوگوں نے کافی ساری ریکویسٹ جو ہے وہ آلریڈی اپنا پرپوزل فائنانس منسٹر صاحب کو پریزنٹ کر دیا ہے, جس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے لیے کیپٹل گین ٹیکس میں نرمی کر دیں, آپ ڈیویڈنڈ پہ ٹیکس جو ہے وہ ذرا ریلیکس کر دیں. ان چیزوں سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی کیپٹل مارکیٹس پرفارم کریں گی. اب جب وہ پرفارم کرے گی تو کیپٹل گین ہوگا, کیپٹل گین ہوگا تو آپ کو کیپٹل ٹیکس ملے گا. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے ریلیف ایسے ہیں جہاں پر آپ کی کوئی کیش آؤٹ فلو انوالو نہیں ہے. ان میجرز کو فوراً اڈاپٹ کرنا چاہیے تاکہ آپ ایز آف ڈوئنگ بزنس کو پروموٹ کر سکیں اور بزنس مین کے لیے موٹیویشن کریٹ کر سکیں. اچھا ڈاکٹر امجد بھائی صاحب فرمائیے گا کہ ناٹ جسٹ انٹرسٹ ریٹ, سینٹرل بینک اور کیا کر سکتا ہے معیشت کو, کاروبار کو اس آفت سے نکالنے میں سپورٹ کرنے کے لیے؟ ایک تو ہو گیا انٹرسٹ ریٹ, ظاہر ہے کہ وہ سب سے کلیدی چیز ہے, مگر اور کیا اقدامات کر سکتا ہے؟ ہم نے دیکھا کہ سینٹرل بینک نے کچھ پیکیجز دیے, کچھ ریلیکسیشنز دی ہیں اور بینکوں کو کچھ سپورٹ کیے, لیکن اور کیا سگنیفیکنٹ چیز ہے جو کہ اب کی جا سکتی ہے اس مانیٹری پالیسی کمیٹی کی میٹنگ میں, اور جو کہ انسینٹیوز دیے جا سکتے ہیں بسائڈ دی انٹرسٹ ریٹ؟ دیکھیں, جو سب سے بڑا ایشو بزنسز فیس کر رہے ہیں, چھوٹے بزنسز بھی بڑے بھی, وہ لیکوڈیٹی کا ہے. وہ دے ہیو رن آؤٹ آف کیش, ان کے پاس کیش نہیں ہے, سیلریز دینے کی نہیں ہے, بجلی کے بل دینے کی نہیں ہے, آپریشنل ایکسپینسز پورے کرنے کی نہیں ہے. اور اس میں میرا خیال ہے کہ سرٹن پیکیجز, فار ایگزامپل اگر ہم ایکسپورٹرز کی بات کریں تو ایک اس طرح کا پیکیج ہو سکتا ہے کہ 80% آف ایکسپورٹس تک آپ ان کو بوروئنگ کی لائن دے دیں. لازمی نہیں ہے کہ آپ اس کو بہت زیادہ ڈسکاؤنٹ پہ دیں. اگر انٹرسٹ ریٹ ویسے ہی 7-8% پہ آ رہے ہیں تو اس پہ اگر تھوڑا سا 1-2% آپ ڈسکاؤنٹ دے کے, تو ایک تو ایکسپورٹرز کو چاہیے, پھر جو ڈاکیومنٹڈ جو سیلز ٹیکس دینے والا سیکٹر ہے, ریٹیل سیکٹر ہمارا مثال کے طور پہ 1.2 میں جی اوور آل اگر آپ دیکھیں تو 1.2 ٹریلین کا ٹیکس دیا ہے ڈاکیومنٹڈ ڈومیسٹک سیکٹر نے. تو کم از کم اس اماؤنٹ تک 1.2 ٹریلین تک جتنا انہوں نے سیل ٹیکس دیا ہے,
اگر ان کو بورنگ لائن دے دی جائے ایٹ اے ریلیٹیولی لو انٹرسٹ ریٹ تو ان کا کام چل جائے گا اور وہ بہت سے بزنسز آؤٹ آف بزنسز نہیں جائیں گے, آؤٹ آف یا کہہ لیں ڈیفالٹ نہیں کریں گے. اسی طرح جو اسمال اینڈ میڈیم بزنسز ہیں دے آر 40% آف پاکستان GDP, اور ابھی تک ان کو کوئی لیکوڈیٹی میں بینکس نے بھی کوئی کنسیشن نہیں دی کیونکہ ان کے پاس کولیٹرل نہیں ہوتا, ہسٹری نہیں ہوتی, اور اس میں بہت زیادہ ڈیفالٹ کا خطرہ ہے. تقریباً 63 ملین پاکستان میں امپلائیز ہیں جس میں سے 45 ملین انفارمل بزنسز میں کام کرتے ہیں, اور بیسڈ آن سرٹن ایسٹیمیٹس 10 to 15 ملین جابس لوز ہو سکتی ہیں اس سچویشن کی وجہ سے. تو ان کو بچانے کے لیے میرا خیال ہے کہ اسپیشلی گورنمنٹ کو بھی اور اسٹیٹ بینک کو بھی جو اسمال اینڈ میڈیم بزنسز ہیں ان کو کیسے کچھ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, یہ کم و بیش اس طرف اشارہ کر رہے ہیں جو کہ لیٹلی پرسوں جو ہے انڈین گورنمنٹ نے, پرائم منسٹر مودی نے جو اکنامک پیکیج دیا اس میں خاص طور پہ اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے لیے انہوں نے 3 لاکھ کروڑ کولیٹرل فری لائنز دی اور جو ہے وہ لون آفر کیا. ظاہر ابھی اس کی ڈیٹیل آئیں گی. اتنی ایمفیسس ہے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز پہ جس کی آپ بات کر رہے تھے کہ ہمیں بھی اس کو ایک سگنیفیکنٹلی سپورٹ کرنا ہوگا. دیکھیں ہم افورڈ نہیں کر سکتے کہ 63 ملین جو ورکرز ہیں اس میں سے 10-15 ملین جو ہیں وہ آؤٹ آف جاب ہو جائیں. تو ہمیں ان بزنسز کو بچانے کی ضرورت ہے, اور اس کا ایک طریقہ ہے کہ آپ ان کو کیش دیں, لیکوڈیٹی دیں جو وہ گریجولی اوور دا نیکسٹ 1 year 2 year پے بیک کر دیں, مگر اس ٹائم پہ ان کو ہیلپ کی ضرورت ہے. اچھا, اس کے علاوہ جب آپ بجٹ ڈیفیسٹ کی بات کرتے ہیں تو اس میں ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ گورنمنٹ اپنے خرچے کنٹرول کرے. میرا تو خیال ہے کہ ایک کمیشن بیٹھنا چاہیے ان حالات میں جو ہر ڈپارٹمنٹ میں جا کے دیکھے کہ کہاں پہ فیٹ ہے, انفیشنسی ہے, ویسٹ ہے, اور وہ کمیشن پہ ریکمینڈ کرے کہ گورنمنٹ کا کتنا خرچہ کم ہو سکتا ہے. کیونکہ ٹیکس میں تو جس طرح آپ نے بولا اور سلیمان نے بولا کہ لمیٹیشن ہے, آپ ابھی ٹیکس بڑھا نہیں سکتے ہیں. اگر ہماری اکانومی ہی لیس سے تقریباً 2% گرو کرے گی نیکسٹ ایئر تو آپ کتنا ٹیکس اکٹھا کر لیں گے. تو اس لیے خرچے کم کرنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ ایک فوکس ہونا چاہیے. جتنی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہیں, جتنے نان پروڈکٹیو ایکسپینڈیچر ہیں, سب ڈپارٹمنٹس ہیں, اس پہ کمیشن بیٹھ کے ایکسٹرا آرڈنری سپورٹ گورنمنٹ کی چاہیے. بہت ہی پرو ایکٹیو اور بہت ہی ایک سالڈ قسم کی سپورٹ چاہیے ہوگی, کیونکہ جو بزنسز ہیں وہ تو اب لاسز شو کرنے لگے. سلیمان مہدی صاحب, آپ کے ہاں ظاہر ہے کہ جو لسٹڈ کمپنیز ہیں اسٹاک مارکیٹ میں ان کی ارننگز اب آ رہی ہیں, اور یقیناً وہ ایک بہت ہی ڈسمل پکچر جو ہے وہ ابھر کر آ رہی ہے اور دکھا رہی ہے کہ آگے کیا ٹرینڈ ہوگا. ابھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ اپریل مئی میں شاید آٹوموبیل سیل 0 آٹوموبیل سیل ہوئی ہے, اور پھر سیمنٹس کے بھی ریزلٹس خراب آئے ہیں, دوسرے بھی ریزلٹس جو ہیں وہ کوئی اتنے پرومسنگ نہیں آ رہے. یہ سب اس پہ نگاہ رکھنی ہوگی نا گورنمنٹ کی جو معاشی ٹیم ہے اور سینٹرل بینک کو, کیونکہ ابھی تو بری خبریں آنے کا وقت شروع ہی ہوا ہے. آپ نے بالکل صحیح بتایا. اسٹاک ایکسچینج میں جتنی بھی کمپنی ہمارے پاس لسٹڈ ہے اس میں بارنگ بینکنگ انڈسٹری سبوں کے کوارٹر کے ریزلٹس بہت خراب تھے اس دفعہ, اور آگے بھی جا کر ریزلٹس بلیک ہی نظر آ رہے ہیں اوور آل انوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے. میں صرف ایک اسپیسیفک ریکمنڈیشن دینا چاہوں گا جو ڈاکٹر امجد صاحب نے بھی بتایا. ہم سال کا بہت شکریہ ڈاکٹر امجد وحید, چیف ایگزیکٹو آفیسر NBP فنڈز, اور جناب سلیمان مہدی, چیئرمین پاکستان اسٹاک ایکسچینج ہمارے ساتھ تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.